अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सॉइल फॉर्मेशन। वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये। सॉइल किस तरह बनी है, इसमें हम पढ़ेंगे आज सॉइल किस तरह बनी है और कौन कौन से जो फैक्टर्स है रेस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ सॉइल वो भी पढ़ेंगे। चलो लेट अस स्टार्ट, हम करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले देखें सॉइल है क्या। इट इज़ द अपर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ। हमारी ज़मीन की जो ऊपर वाली तह है, अपर मोस्ट लेयर जो है तह, उसी को हम सॉइल कहते हैं। दूसरी, सॉइल इज़ द फाउंडेशन ऑफ ऑल लाइफ ऑन अर्थ। सॉइल जो है यही फाउंडेशन, ये बुनियाद बनती है तमाम लिविंग थिंग्स की। जो भी लिविंग थिंग्स हमारी ज़मीन में आबाद है या रहते हैं, उनकी जो फाउंडेशन है, उनकी जो बुनियाद, वो कहाँ से हुई है? सॉइल से। बिलो द सॉइल, अगर हम सॉइल से नीचे जाएंगे, उसमें देखेंगे उसके बिलो क्या होता है, वहाँ सॉइलेड रॉक होते हैं, वहाँ चट्टाने होते हैं, रॉक्स होते हैं। वहाँ क्या होते हैं? रॉक्स होते हैं। प्यारे बच्चों, व्हेन द अर्थ वाज फॉर्मड, व्हेन द अर्थ, जब हमारी ज़मीन बनी है, देयर वायर ओनली वाटर, आयर एंड हॉट रॉक्स। इस अर्थ पे, इस ज़मीन में क्या क्या थे उस वक्त जब ज़मीन बनी है? उस वक्त हमारे यहाँ सिर्फ वाटर था, पानी था, आयर था एंड हॉट रॉक्स था। यही तीन चीज़ें थे हमारे। अब जब कौन कौन से तीन चीज़ें थे? सबसे पहले एक तो वाटर था, दूसरा क्या था? आयर था, तीसरा क्या था? हॉट रॉक्स। ये तीन चीज़ें, ये कब थी? यानी व्हेन अर्थ वाज फॉर्मड, व्हेन अर्थ वाज फॉर्मड, व्हेन अर्थ वाज फॉर्मड। जब हमारी ज़मीन वजूद में आई, उस वक्त इस ज़मीन में तीन ही चीज़ें थे। एक तो वाटर था, आयर था और हॉट रॉक्स था। उसके बाद क्या हुआ? अब ये जो तीन चीज़ें, उसके बाद इस उस वक्त ज़मीन सॉइल की बात ही नहीं थी, लेकिन सिर्फ हमारे पास थे, इस हमारी ज़मीन में थे तीन चीज़ें, वाटर था, आयर था एंड हॉट रॉक्स था। विद द पैसेज ऑफ टाइम द सन हीटेड द रॉक्स। सन जो है, हमारे सन ने उसको हीट किया, जो सूरज सन, उसने द सन हीटेड द रॉक्स। सन की वजह से जब गर्मी बढ़ती गई, जो रॉक्स है वो हीटेड अप हुए, वो हीटेड अप हुए। उसके बाद क्या हुआ? रैन भी मतलब जो रैन पड़ती थी, द रैन मेड देम कोल्ड। यानी जब पहले वो हीट हुए, उसके बाद जब बारिश हुई, बारिश की वजह से वो ठंडे हो गए, यानी ठंडे पड़ गए। एंड द विंड, और विंड जो आंधी आती है, तेज़ हवा होती है, विंड ने क्या किया? बिलो ओवर देम। यानी विंड की वजह से भी, क्योंकि विंड भी जब आंधी आती है, जब तेज़ हवा आती है, उससे वो भी उसने उसको बिलू किया, उड़ा दिया, एक जगह से दूसरी जगह फेंक दिया उन रॉक्स को। इससे क्या हुआ? इस मतलब इस प्रोसेस को तकरीबन, इट कंटिन्यूस फॉर थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स। तकरीबन ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को तकरीबन हज़ारों साल लगे। यानी यही कंटिन्यूस ये प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस? ये प्रोसेस कि द सन हीटेड द रॉक्स, द रैन मेड देम कोल्ड एंड द विंड बिलो ओवर देम। जब ये तीनों चीज़ें, यानी जब सन उसने रॉक्स को हीट किया, और रैन ने उसको, जब बारिश हो गई तो बारिश की वजह से वो जो रॉक्स है वो कोल्ड हो गए, एंड जो विंड आई, जब आंधी आई, तेज़ हवा आई, उसने उसको बिलू किया, उसने उनको एक जगह से दूसरी जगह फेंक दिया। अब क्या हुआ? जैसे इस प्रोसेस को तकरीबन, इस प्रोसेस को तकरीबन कंटिन्यू हुए तकरीबन थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स। इसके बाद क्या हुआ? एज ए रिजल्ट द रॉक्स ब्रोक इनटू स्मॉल पीसेस। इसकी वजह से जो ये रॉक्स है, ये ब्रोक हो गए, ब्रोक इनटू स्मॉल पीसेस। ये स्मॉल पीस में ब्रोक हुए। जो रॉक्स है, ये स्मॉल पीस में ब्रोक हो गए। कौन से रॉक्स? जो हॉट रॉक्स है, जब इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, एंड फिर उसके बाद जब बारिश पड़ी, विंड ने उसको बिलो किया, फिर यही कंटिन्यू ये प्रोसेस रही थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स। एज ए रिजल्ट, इसकी वजह से द रॉक्स ब्रोक इनटू स्मॉल पीसेस। इन रॉक्स को ये ब्रोक हो गए, यानी रॉक्स ब्रोक इनटू
small pieces, छोटे छोटे pieces में इनको ब्रोक किया गया. These small pieces broke into settle. अब ये जो small piece है ये further, अब इनको ये further broke into settle smaller piece, into settle smaller pieces. हार्ड रॉक्स जब ब्रोक इनटू स्मॉल पीस में होगी, और ये जो स्मॉल पीस है इनको फर्दर ब्रोक डाउन हुआ इनटू स्टिल स्मॉलर पीस में. इसके बाद क्या हुआ, दे वर कैरीड अराउंड बाय विंड एंड वाटर. फिर उसके बाद विंड एंड जो वाटर है उसने उसको कैरी किया, एक जगह से दूसरी जगह लिया, यानी कैरी किया. विंड एंड वाटर. अब दूसरा विंड एंड वाटर, ये एक अहम रोल अदा करता है. विंड प्लस वाटर. एंड विंड एंड वाटर ने क्या किया, इसको विंड एंड वाटर ने क्या किया, विंड एंड वाटर इसको कैरी किया अराउंड, उसने क्या इसको कैरी किया. दे वर कैरीड अराउंड बाय विंड एंड वाटर. इसके बाद क्या हुआ, दे रबड अगेंस्ट ईच अदर टिल दे बिकेम टाइनी पार्टिकल्स. यानी विंड एंड वाटर ने इसको क्या किया, विंड एंड वाटर ने जो विंड है ये अहम रोल अदा करता है इनको फर्दर ब्रेक डाउन करने में. यानी हम कहेंगे जो ब्रेकिंग डाउन ऑफ जो रॉक्स है बाय एक्शन ऑफ विंड एंड वाटर एंड क्लाइमेट, इसको हम इस प्रोसेस को हम कहते हैं वेदरिंग. यानी विंड एंड वाटर जो अहम रोल अदा करता है, दे रबड अगेंस्ट ईच अदर टिल दे बिकेम टाइनी पार्टिकल्स. यानी रबड़ इनको क्या किया, रब किया अगेंस्ट ईच अदर एंड टिल दे बिकेम, वो अब क्या बन गए, टाइनी पार्टिकल्स बन गए इसमें. लेकिन जो ये टाइनी पार्टिकल बनने में इसको तकरीबन मिलियंस ऑफ ईयर्स लग गए, millions of years tiny particle बनने में. tiny particles में, ये tiny particles बनने में इनको millions of years लगे. लेकिन जब ये पार्टिकल उसके बाद क्या हुआ, जब millions of years for these particles they change into loose, उसके बाद क्या हुआ, they change into loose material which we call as soil. यही इस मिलियन ऑफ ईयर्स के बाद इन टाइनी पार्टिकल्स ये चेंज हुए, ये टाइनी पार्टिकल चेंज हुए इनटू लूज मटेरियल. ये लूज मटेरियल में चेंज हुआ. दैट इज कॉल्ड, दिस लूज मटेरियल वी सी दैट इज कॉल्ड सॉइल. उसी को हम सॉइल कहते हैं. अब इसको हम जो ये प्रोसेस हो गई, इस प्रोसेस को हम वेदरिंग कहते हैं. अगर हम इस तरह भी कह सकते हैं, जो सॉइल है, इस हम ये मैं यहाँ लिखूंगा, द breakdown of rocks by the action of wind, water and climate is called, this process is called वेदरिंग. इसी को हम वेदरिंग कहते हैं. यानी ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी जाता है, व्हाट्स वेदरिंग. अब आपको ये वेदरिंग समझ आया होगा. वेदरिंग द ब्रेक डाउन ऑफ रॉक्स, यही जो रॉक्स है, जब इसको ब्रेक डाउन किया जाता है बाय द एक्शन ऑफ विंड के ज़रिए या वाटर के ज़रिए या क्लाइमेट के ज़रिए. क्लाइमेट के ज़रिए जो आब हवा है, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड वेदरिंग. इसी को हम वेदरिंग कहते हैं. जो मैंने ऑलरेडी आपको ऊपर समझाया कि किस तरह वेदरिंग होती है. पहले जो सन इसको हीट अप करता है, उसके बाद बारिश होती है, वो ठंडी हो जाती है वो पत्थर, उसके बाद विंड जो उसको ब्लू करती है और देम एक के ऊपर दूसरे उससे वो ब्रेक डाउन होते हैं. दैट्स कॉल्ड वेदरिंग. तो ओके प्यारे बच्चों, इसके बाद मैं आपको जो सॉइल है ये किस तरह, इसकी जो कितने लेयर्स है, इसके लिए हम एक एक्टिविटी करते हैं. उस एक्टिविटी को हम समझने के लिए मैं आपको एक एक्टिविटी हम करते हैं प्यारे बच्चों, एक एक्टिविटी हम करते हैं.
ایکٹیویٹی میں ہمیں کیا کرنا ہے. ایکٹیویٹی میں آپ ایکٹیویٹی آپ گھر میں بھی کر سکتے ہو. ایک ہم جار لائیں گے یا ایک گلاس لائیں گے. میں نے ایک گلاس لیا. سمجھو میں نے ایک ہی گلاس لیا. اس گلاس میں یا ایک بوتل بھی آپ لے سکتے ہو. آپ ایک بوتل بھی لے سکتے ہو. اس گلاس میں نے پانی ڈالا. یہاں تک اس کو میں نے فل اپ کیا واٹر سے. یعنی اس میں نے کیا ڈالا؟ پانی. اس گلاس کے جب اس کے اندر میں نے پانی ڈالا، اوکے، میں نے اس کے پانی ڈالا اس گلاس میں. یہ ایک جار بھی یا گلاس لے سکتے ہو. اس کے کیا میں نے اس میں اندر ڈالا پانی. جب اس کے مطلب اس میں پانی ڈالا، پانی کے ساتھ میں نے اپنے گارڈن سے تھوڑا سوئل لا سکتے ہو. جو آپ کا گارڈن ہے، اپنے گارڈن سے آپ سوئل لے سکتے ہو. تھوڑا سوئل آپ کو لینا ہے اپنے گارڈن سے. اس کے بعد جو یہ جار ہے جس میں ہم نے پانی ڈالا تھا، اس میں یہ سوئل ڈالنا ہے. آپ یہ سوئل ڈالو اس میں. اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کو سٹیئر کرنا ہے. آپ سٹیئر کر سکتے ہو اس کو. سٹیئر مینز کہ آپ اس کو اچھی طرح یہ جو کسی لاٹھی سے بھی یا کسی چمچے سے بھی، کسی چیز سے بھی اس کو سٹیئر کرنا ہے، تاکہ یہ اس میں مطلب جو سوئل ہے وہ اس میں ڈیزالو ہو. سوئل تو ڈیزالو نہیں ہوگی، لیکن وہ مکس ہو. کم سے کم دیکھتے ہیں کہ وہ مکس ہو. جب اس کو آپ اچھی طرح شیک کرو گے، اس کے بعد آپ کو تقریباً 10 to 15 منٹس شیک کرنے کے بعد، جب آپ نے شیک کیا اس کے بعد آپ کو تقریباً 10 to 15 منٹس آپ کو اسی طرح رکھنا ہے. اس کے بعد جب 15 منٹس کے بعد آپ جب دیکھو گے اس جار میں کیا ہوگا. جو اس سوئل میں سٹونز ہوں گے، وہ سٹونز نیچے آئیں گے. یہ میں تھوڑا بہت یہاں لکھوں گا، ابھی آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. یہ سمجھو، اب جب جو سوئل میں سٹونز ہوں گے وہ نیچے آئیں گے. اس کو ہم لکھیں گے یہ سٹونز ہے، یہ نیچے آئیں گے. سٹونز کے اوپر جو ہوگا وہ ریت ہوگی، سینڈ. یہ میں نے لکھا، یہ آپ سمجھو یہ سینڈ ہے. جو پہلے سٹونز آئے گا نیچے، سب سے پہلے اس کے بعد سینڈ آئے گا. ہاں، پہلے کیا آئے گا؟ سٹونز. اس کے بعد سینڈ کے اوپر جو تیسری جو لیئر آئے گی وہ ہمارے ہوگی، وہ مٹی کی ہوگی. یعنی جو اس کے بعد آپ سمجھو، یہ میں یہاں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. آپ خود بھی گھر میں کر سکتے ہو یہ ایکٹیویٹی، تاکہ آپ کو اچھی طرح یہ ٹاپک سمجھ میں آ جائے. یہ آئے گی کلے کی، مٹی کی تیسری لیئر. اس کے بعد جو آپ اس کے بعد اگر آپ دیکھو گے وہاں اگر کوئی ڈیڈ لیوز ہوگا یا کوئی ڈیڈ آرگنزم ہوگا، وہ جو کلے ہیں اس کے اوپر فلوٹ کرے گی. اس لیئر کو ہم کہتے ہیں ہمس. اب میں نے یہاں 3 یہ جو گلاس جار میں نے لیا، جب میں نے اس میں پانی ڈالا، پانی کے ساتھ جب اس میں مٹی میں نے ڈالی جو میں نے گارڈن سے لی، اس کے بعد اس کو میں نے اچھی طرح شیک کیا. شیک کرنے کے بعد آفٹر 15 منٹس، 15 منٹ کے بعد جب میں نے دیکھا جو یہ گلاس ہے اس کے نیچے جو ہے، نیچے والی جو سٹونز ہے وہ نیچے آئے ہوں گے. اس کے سٹونز کے اوپر سینڈ ہوگی، سینڈ کے اوپر تیسری لیئر کلے ہوگی، اور کلے کے اوپر ہمس ہوگی. اب یہ 3 لیئرس ہے. یہ سینڈ، سٹونز، سینڈ، کلے اینڈ ہمس.
یہ ہمیں بنتا ہے. اس کا مطلب ہم یہ کہیں گے یہ جو کلے سیٹل ڈاؤن ہوتی ہے ابو دا سینڈ، جو واٹر ہوتا ہے، واٹر ابو دا ٹاپ لیئر، وہ ہمیں اچھی طرح دکھائی نہیں دے گا، لیکن ابو دا ٹاپ لیئر اگر ہم دیں گے وہ واٹر ہے. اب ہم یہ کہ جو ابھی ہمیں کلے کے اوپر جو ہمیں لیئر ملتی ہے، جو ڈیڈ پلانٹس ہوں گے یا انسیکٹس بھی ہوں گے، وہ فلوٹ ہوں گے. یعنی وہ دیکھتے ہیں ہم وہ قلعے کے اوپر جو لیئر ہے وہ وہاں فلوٹنگ شکل میں ہم دیکھیں گے، وہ فلوٹ ہوں گے، فلوٹ آن دا ٹاپ. جو یہ گلاس ہے آن دا ٹاپ آف دا جو گلاس ہے وہاں وہ فلوٹ کرتے ہوں گے. اسی کو ہم کہتے ہیں ہمس. اب ہمس یہ جو ہے امپورٹنٹ چیز ہے. ہمس کس کا بنا ہے؟ یہ جو ہمس ہے یہ بنا ہے روٹن. کس کا بنا ہے یہ ہمس؟ روٹن. جیسے میں یہاں لکھوں گا، میں ہمس یہاں یہی لکھیں گے. جو ہمس ہے یہ روٹن لیوز اور animal remain جو floating on water. اسی کو ہم کہتے ہیں ہمس. جو ہمس ہے یہ ایکچولی کیا ہوتا ہے؟ روٹن، یعنی جو سڑا ہوا ہوتا ہے، گلا ہوا، ڈیڈ جو لیوز ہوتے ہیں یا ڈیڈ پارٹس ہوتے ہیں اینیمل کے، جو فلوٹ ہوں گے آن واٹر، اسی کو ہم کہتے ہیں ہمس. اوکے، آج اتنا ہی. خدا حافظ.